अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। जैसे जैसे मुद्दत हुकूमत की ख़त्म हो रही है, वैसे वैसे अगले इंतखाबात की तैयारियां भी अरूज पर हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे अभी से प्लानिंग हो रही है। जो हुकूमत में है, जो पार्टियां इक़्तिदार में हैं, उनकी कोशिश ये है कि वो अगली बार भी हुकूमत में और जिस तरह अपने वोट बैंक को जहाँ जहाँ उनका कमज़ोर है उसको मजबूत करना चाहें या कर सकें, वो अपने इक़्तिदार में रहते हुए, इक़्तिदार का फ़ायदा उठाते हुए वो उस तरह की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। कुछ दिनों से जिस तरह के अदाद-ओ-शुमार आ रहे हैं और ख़ासतौर पर अगर हम हालिया बल्दियाती इंतखाबात जो कि कराची में हुए हैं उसका जायज़ा लें तो पीपल्स पार्टी ने कराची, जो सेंट्रल कराची है, जो कि मरकज़ी कराची कहा जाता है, उस कराची से पीपल्स पार्टी को कुछ नहीं मिला। बल्दियाती सीटों में जो है वो आप कह सकते हैं कि आटे में नमक बराबर भी पीपल्स पार्टी को चेयरमैन, वाइस चेयरमैन या कौंसलर की भी सीट नहीं मिली। मुज़ाफ़ाती इलाकों में और जिस तरह हल्के बंदी हुई और उसके बाद फिर ज़िलों की तकसीम हुई, उस हिसाब से तो ज़्यादा सीटें लेने के बाद फिर जिस तरह बल्दियाती इंतखाबात में जोड़ तोड़ करके और उसके बाद फिर लोगों के साथ जो रवैया था PTI या जमात इस्लामी के साथ, उन्होंने मेयर तो बना लिया, लेकिन कराची में उनका वोट बैंक आज भी अगर किसी पार्टी का कमज़ोर तरीन है तो पीपल्स पार्टी का है। आज भी पीपल्स पार्टी का वोट बैंक कराची के अंदर मौजूद नहीं है। चाहे वो आप बल्दियाती इंतखाबात की बात करें, बल्दियाती सेटअप में सूबाई या वफाकी सतह की बात करें तो पीपल्स पार्टी कमज़ोर तरीन पार्टी समझी जाती है। मेयर भी उन्होंने मुंतखब करा लिया, सब कुछ भी। लेकिन उसके बाद चूँकि अब अगली बार भी आना है, हुकूमत में आना है, हुकूमत में हर तरह से शरीक होना है, तो इसलिए पीपल्स पार्टी ने कराची के जो गोट हैं, जो कि एक अरसा पहले अदालतें करार दे चुकी हैं कि कराची में अब चूँकि शहरी इलाके हैं, अब मज़ीद कोई गोट ना तो आबाद किए जाएंगे और ना ही उनको रेगुलाइज किया जाएगा। यानी कि किसी जो एक गवर्नमेंट की ज़मीन है या कोई प्राइवेट ज़मीन है उस पर कोई गोट आबाद नहीं किया जाएगा, उसको रेगुलाइज नहीं किया जाएगा। लेकिन हुकूमत सिंध ने जाते जाते एक बड़ा फैसला किया है कौन कौन से गोट किन इलाकों में गोट हैं और कब से आबाद है, कितने गोटों को जो है वो रेगुलाइज करने का फैसला किया गया है। उसकी तफसीलात मुकम्मल इस वीडियो का हिस्सा होगी और उसके अलावा और भी बेशुमार चीज़ें हैं जो इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। अगर मेरा यूट्यूब चैनल या उसके बाद फिर फेसबुक पेज आपने सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक या फॉलो नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा, ताकि कराची और ख़ासतौर पर जो सिंध के शहरी इलाके हैं उनके मसाइल के हवाले से आपको आगाह कर सकें। अब हम आते हैं सुप्रीम कोर्ट और मुख्तलिफ अदालतों के अहकामात के ऊपर कि जब इसी हुकूमत को ज़मीनें रेगुलराइज करने का ऑर्डर दिया जाता है और कराची में 36,000 से ज़ायद जो प्लाट है, जो रफ़ाही प्लाट थे, ST प्लाट थे या अस्पताल, डिस्पेंसरी, स्कूल और उसके बाद फिर प्ले ग्राउंड, इस दीगर जो रफ़ाही काम है उनके लिए मुख्तस से उनके ऊपर माजी में कब्ज़ा कर लिया गया। अदालतों के अहकामात के बावजूद उन तमाम जो है प्लाटों से अब तक जो है कब्ज़ा वागुजार नहीं कराया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने आखिरी जो अहकामात दिए थे उसके बावजूद जो है कब्ज़ा वागुजार नहीं हो सका, जिसकी वजह से न सिर्फ लोगों में जो है वो परेशानी पाई जा रही है बल्कि अदालती अहकामात को की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। इस तरह और अगर कराची के इलाके मुख्तलिफ जो इलाके हैं उनकी हम जो तामीरात होती है, SBCA या दीगर जो इदारे हैं जो गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ जिन्होंने कार्रवाई करनी होती है, वो भी इदारे न सिर्फ सिंध हाई कोर्ट बल्कि दीगर इदारों की जिनकी ज़िम्मेदारी है कि गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ काम करें, अदालतों के अहकामात के बावजूद आज तक वो इस सारी सूरत हाल में नाकाम है। वो गैर कानूनी तामीरात को कंट्रोल नहीं कर पा रहे और बार बार सस्पेंस के बावजूद, बार बार जो है DG, SPCA या दीगर हुकाम को तलब करने के बावजूद जो है कोई भी इदारा मौसर काम करने में नाकाम है। ना तो गैर कानूनी तामीरात के ख़िलाफ़ जो है वो कराची में काम हो रहा है और ना ही जो है वो रफ़ाही प्लाट जिनके ऊपर कब्ज़ा हो चुका है उनको खाली कराने के अहकामात जारी किए जा रहे हैं। इसी तरह सोने पे सुहागा अगर हम देखें कि जिन्होंने जो मुख्तलिफ शहरी हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी भर की जमा पूंजी लगाई, रिटायरमेंट के पैसे लिए, ख़वातीन ने पैसे जमा किए और उसके बाद फिर कराची के कई इलाकों में जो कि लीज़ दिए गए थे मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के, उन्होंने ज़मीनें ली लेकिन वहाँ पर भी लोगों ने कब्ज़ा कर लिया। अदालतों के अहकामात के बावजूद वो लीज़ या वो जगहें जो लोगों ने ख़रीद रखी थी लेकिन कब्ज़ा हो चुका, वो भी अब तक जो है वागुजार नहीं हो सका। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्मनामे जारी किए, सिंध हाई कोर्ट में आज तक केसेस ज़ेर समात हैं। ना पुलिस जो है उन काबज़ीन से कब्ज़ा ख़त्म करा रही है और ना ही जो है AC, DC या कोई और आला जो हुक्मरान है वो इस तरह की संजीदगी से कोई कार्रवाई कर रहे हैं। उल्टा उन्हीं इलाकों में, उन्हीं ज़मीनों के ऊपर जो इलाट की गई थी उनके ऊपर जो है गैर कानूनी तौर पर गोठ आबाद कर दिए गए हैं, उन ज़मीनों को गोठों का नाम दिया गया है। अब वही ज़मीनें जो कि लोगों की थी
غریب اور غربا لوگوں کی تھی، جو 20 سال سے 40 سال سے یا جن کی زمینوں پر قبضہ ہو چکا تھا، وہ واگزار کرانے کے لیے مختلف عدالتوں کے چکر کاٹتے رہے، لیکن دنیا سے جا چکے ہیں، لیکن آج بھی ان کے جو اہل خانہ ہے، کسی کی بیوی، کسی کا بھائی، کسی کا بیٹا، کسی کی بیٹی، آج بھی چکر کاٹنے پر مجبور ہے، لیکن ان کی زمینوں کے اوپر سے قبضہ نہیں ختم کیا جا رہا۔ جس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان پوسٹ آفس کوآپریٹو سوسائٹی تھی، اس میں عبداللہ شاہ غازی کوٹ بنا دیا گیا۔ اس کے علاوہ اور کئی زمینیں ہیں جن کے کئی جو ہے وہ علاقوں میں ہیں، جس میں سینٹرل میں، شرقی میں، اور اس کے علاوہ ملیر، اور اس کے علاوہ گڈاپ ٹاؤن، کئی علاقے ہیں جو آج بھی قبضہ مافیا کے ہتے میں ہیں، اور اس کے بعد ان سے قبضہ خالی نہیں کرایا گیا ہے، تو لوگ مارے پھرے۔ لیکن حکومت نے چونکہ ووٹ بینک اپنا مضبوط کرنا ہے، اور کراچی میں چونکہ انہوں نے لوگوں کو باور کرانا ہے کہ دیکھیں جی، ہم نے جاتے جاتے آپ کے لیے کام کیا تھا، آپ کو گھر دے کے گئے، آپ کو گوٹ دے کے گئے، آپ کی جو ہے وہ جس طرح آپ نے دیکھا کہ سیلاب متاثرین، یعنی کہ سیلاب کو اب دوسرا سیلاب شاید اللہ نہ کرے آئے، لیکن وہ آنے والا ہے۔ اب حکومت کو سوجی ہے کہ ان کو جو ہے وہ ہم نے 5,000 گھر یا 5 لاکھ گھر جو ہے وہ بنا کے دینے ہیں، اور اس کے اوپر جو ہے وہ ایک طرف قرضے اٹھائے جا رہے ہیں، دوسری طرف اپنا ووٹ بینک مضبوط کرنے کے لیے کوئی لیپ ٹاپ جو ہے وہ بانٹ رہا ہے، اور کوئی جو ہے کسی کو گھر بنا کے دے رہا ہے۔ اب ظاہر ہے نا، اس کا کوئی چیک اینڈ بیلنس ہوگا، اور اس کے بعد پھر یہ جو رقم لی گئی ہے یقینی طور پر سود کی مد میں لی گئی ہے، اور پورا ملک، پوری قوم جو ہے ادا کرے گی، لیکن یہ ہے کہ دو اپنی سیاسی جماعتیں اپنے ووٹ بینک مضبوط کرنے کے لیے وہ پیسہ، سود کا پیسہ اس پر لگا رہے ہیں، اور اپنا ووٹ بینک مضبوط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب جو ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور اس کے مطابق سندھ حکومت نے کراچی کے 70 سے زائد جو قدیمی گوٹ ہیں اور شہری علاقوں کو 2008 کی پالیسی کے مطابق دوبارہ ریگولائز کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور صوبائی جو وزیر ہیں انہوں نے ریونیو کی سربراہی میں 14 رکنی کمیٹی جو ہے باقاعدہ طور پر تشکیل دی ہے۔ اس جو تفصیلات ہیں، اس کے مطابق کمیٹی گوٹھوں کو ریگولائز کرنے کے لیے اپنی سفارشات تیار کر کے وزیر اعلیٰ سندھ کو رپورٹ دے گی۔ صوبائی وزیر مخدوم جو محبوب زمان ہیں، ان کی سربراہی میں کمیٹی قائم کی گئی ہے، اور اس میں جو مشیر جو ہے مرزا وہاب صاحب، جو کہ آج کل میئر بھی ہیں، ان کو بھی جو ہے وہ کمیٹی میں شامل کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ وفاقی وزیر عبدالقادر پٹیل، صوبائی وزیر محمد ساجد جوکھیو، اراکین اسمبلی سردار جام عبدالکریم، عبدالحکیم بلوچ، محمد سلیم بلوچ، معاون خصوصی لیاقت اسکانی، اس کے علاوہ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو اور ممبر لینڈ یوٹیلائزیشن، ممبر آباد گوٹ اسکیم، ڈائریکٹر سیٹلمنٹ سروے، اس کے علاوہ متعلقہ ڈپٹی کمشنر جو ہے اس کے ممبر ہوں گے۔ کمیٹی مذکورہ جو گوٹ ہیں اور اس کے بعد پھر جو شہروں میں کمرشل اور رہائشی یونٹ کو بھی الگ الگ اس کی جو ہے تحقیقات کرے گی، اور بتایا گیا ہے کہ مذکورہ گوٹوں کو ڈپٹی کمشنر ملیر کی 2012 کی رپورٹ کے تحت جو ہے ریگولائز کیا گیا تھا، اور لیکن سپریم کورٹ کی جانب سے زمینوں کی الاٹمنٹ پر پابندی اور رپورٹ میں غلط اعداد و شمار شامل کرنے پر وزیر اعلیٰ سندھ نے ان گوٹوں کی الاٹمنٹ جو ہے منسوخ کر دی تھی۔ اب ان گوٹوں کو جو ہے اس وقت جو ہے دوبارہ سے ریگولائز کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس کے بعد بتایا گیا ہے کہ ایم این اے عبدالحکیم بلوچ، ایم پی اے محمد سلیم بلوچ کی درخواست پر وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے کمیٹی تشکیل دی، اور اس حوالے سے حکیم بلوچ اور محمد سلیم بلوچ نے بھی بتایا کہ مذکورہ 70 سے زائد جو ہے قدیمی گوٹ ہیں، ان کو جو ہے وہ جو ریگولائز ہے اس کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ یہ گوٹ صدیوں سے آباد ہے، اور جن کی الاٹمنٹ جو ہے منسوخ کی گئی تھی، وہاں کے رہنے والوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہوگی۔ اب جو بتایا گیا ہے کہ 2008 یعنی کہ پہلے ایک دفعہ حکومت نے جو ہے وہ گوٹوں کو آباد کرنے کی کوشش کی تھی، اس کے بعد پھر اب اسی پالیسی کے تحت دوبارہ سے جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ ان تمام گوٹوں کو ریگولائز کرنے جا رہی ہے، یعنی کہ جن کی زمینیں تھیں اب وہ زمینوں سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، چونکہ ریگولائز کر دیا گیا ہے، اور عدالت نے بار بار، جسٹس حسن اظہر رضوی اس وقت سے ہائی کورٹ میں تھے، اب سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہو چکے ہیں، ان کے سامنے بھی اگر کوئی گوٹ آباد یا اس کے بعد پھر گوٹوں کو لیز کرنے کے حوالے سے جب کیس آتا تھا تو ہمیشہ وہ سپریم کورٹ کے احکامات کی جو ہے وہ تفصیلات سامنے رکھتے تھے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے تذکرہ کیا تھا کہ کبھی بھی جو 40 سال پہلے گوٹ آباد ہو چکے ہیں، اس کے بعد نئے گوٹ کراچی کی زمین کے یا کراچی کی سرزمین کے اوپر آباد نہیں ہو سکے، جو پہلے ہو چکے تھے یا ہو سکتے تھے وہ ہو گئے، نئے گوٹ جو ہے آباد نہیں ہو گئے، لیکن اب سندھ حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ اب ان گوٹوں کو دوبارہ سے آباد کیا جائے گا اور ان کو باقاعدہ طور پر ریگولائز کیا جائے گا، یعنی کہ قانونی حیثیت دی جا رہی ہے۔ اب زمینیں چونکہ مبینہ طور پر کہا جا سکتا ہے کہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی جمع پوجی سے خریدی تھی اور ان کی زمینوں کے اوپر قبضہ ہو گیا، اور کسی نہ کسی گوٹ کے نام پر جو ہے وہ گوٹ آباد کر لیے گئے، اور اب تک جو ہے ان متاثرین کو زمینیں واپس نہیں کی گئی، اب گوٹ ان کے اوپر آباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔